अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अशरसल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। बात हो रही है हमारी एक सीरीज़ में पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया के मामलात और अमूर के ऊपर और जियो स्ट्रेटजिक सिचुएशन के ऊपर। इस हवाले से जो लेटेस्ट न्यूज़ है वो ये है कि पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा आमना बलोच ढाका पहुंची है। ढाका में वो मुलाकात करेंगी तौहीद हुसैन से, जो कि मशीर हैं, चीफ़ एग्जेक्टिव बांग्लादेश के मोहम्मद यूनुस जो उनसे हैं, उनके सेक्रेटरी खारजा अमूर के ऊपर मशीर हैं, उनसे मुलाकात करेंगी और बहुत ज़्यादा इम्कान है कि उनकी मुलाकात मोहम्मद यूनुस के साथ भी होगी। ये जो आमना बलोच की वहाँ पे आमद हुई है ढाका में बांग्लादेश में, ये एक आप कह लें कि नेक्स्ट लेवल अप्रोच है दोनों मुल्कों के सफ़ारती ताल्लुकात की। और सफ़ारती मैदान में ये अब तक के होने वाले रवाबत में एक आला तरीन सतह का रब्ता है। इस रब्ते के बाद पाकिस्तान के जो नायब वज़ीर आज़म हैं और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, वो भी बांग्लादेश का विज़िट करने वाले हैं और बहुत ज़्यादा इम्कान है कि इसी महीने के आखिर में इसहाक़ डार का बांग्लादेश का दौरा होगा। ये जो दौरे हो रहे हैं, ये जो डेवलपमेंट है, ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इस लिहाज से कि ये दोनों मुल्क जो कभी एक ही मुल्क थे, 50-55 साल तक एक दूसरे से दूर रहे हैं। दूर नहीं रहे बल्कि इन्हें दूर रखा गया है। किसने रखा? ये एक ओपन सीक्रेट है। इंडियन पॉलिसी मेकर्स ने रखा और उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की कि बांग्लादेश को किसी भी तरीके से बदगुमान रखा जाए पाकिस्तान के साथ। आप ज़रा सोचिएगा कि ये 15 साल के बाद पाकिस्तान के सेक्रेटरी खारजा का अपने ही खिते में अपने ही एक दोस्त और आप कह लें कि इस्लामी मुल्क का दौरा है। आमना बलोच का 15 साल के बाद विज़िट है बांग्लादेश का। इसी तरीके से इसहाक़ डार जब बांग्लादेश जाएंगे तो 2012 के बाद उनका ये आप विज़िट होगा किसी भी पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा का बांग्लादेश का। लेकिन इस तरह की एक चीज़ जो साबित हुई है वो ये हुई है कि आप कितनी ही रेशा दवानियाँ क्यों ना कर लें, आप कितनी ही साजिशें क्यों ना कर लें, आप कितने ही रुकावटें क्यों ना डाल लें, जो लाइक माइंडेड लोग होते हैं वो एक दूसरे के करीब आते हैं। जिन मुल्कों के मफादात एक दूसरे के साथ मिलते हैं वो एक दूसरे के साथ बैठते हैं। बांग्लादेश और पाकिस्तान, मैं तो कभी भी इस वाले से नहीं सोचता हूँ कि को मजहबी बुनियादों के ऊपर एक दूसरे के करीब आना चाहिए। मज़हब भी एक बुनियाद है दोनों मुल्कों के दरमियान इश्तराक की, लेकिन एक रीजन के दो मुल्क हैं और दोनों मुल्क कभी एक ही मुल्क थे और दोनों मुल्कों की जो आइडियालॉजी है, जो अप्रोच है, वो भी एक जैसी है। दोनों मुल्क एक दूसरे के बहुत करीब रहे हैं। करीब क्या रहे हैं? एक ही मुल्क रहे हैं। और जो पहले भी मैंने बात की कि असल में इस खिते में जो एक इंडिपेंडेंट इस्लामिक स्टेट थी, उसकी जो मूवमेंट है उसका तो आगाज़ ही बंगालियों ने किया, बांग्लादेश के लोगों ने किया। मुस्लिम लीग जो सी है, मुस्लिम लीग की बुनियाद भी ढाका में रखी गई और क़रारदाद पाकिस्तान जो सी है 1940 में जो पेश हुई, उसको भी शेर बंगाल मौलाना फजलुल हक ने पेश किया। तो ये आप कह लें कि एक पूरी विरासत है जो बांग्लादेश के पास है पाकिस्तान की। और पाकिस्तान को ये बात कहते हुए कहीं पर भी कोई झिझक नहीं है, कोई आप कह लें कि कोई भाग नहीं है। बड़ी क्लैरिटी की बात है कि बांग्लादेश और पाकिस्तान, और जैसे मैंने पहले भी कहा, मैं बार बार कहता हूँ कि इन दोनों मुल्कों को अपनी शनाख्त, अपनी हैसियत, अपनी सोवरेनिटी, इक़्तिदार आला, अपनी सलामती को अपनी जगह पर रखते हुए, उसका तहफ़्फ़ुज़ करते हुए, अपनी शनाख्त को बरकरार रखते हुए एक दूसरे के साथ खड़े होने की ज़रूरत है। और जब ये एक दूसरे के साथ खड़े होंगे तो डेफिनेटली इससे बहुत सारी तब्दीलियाँ आएंगी इस रीजन के अंदर। अमन के लिए तब्दीलियाँ आएंगी, सलामती के लिए तब्दीलियाँ आएंगी, इस्तेहकाम के लिए तब्दीलियाँ आएंगी। और सबसे बड़ी तब्दीली ये आएगी कि वो लोग जो इस रीजन को अपने तसल्लुत का एक निशाना बनाना चाहते हैं, इस रीजन पर अपने इस्तेहसाली अज़ाइम को अप्लाई करना चाह रहे हैं, उनको मुंह की खानी पड़ेगी। इस रीजन में एक बैलेंस ऑफ पावर का कॉन्सेप्ट जो सा है वो अमली शक्ल इख्तियार करेगा। और इससे आगे पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान एक मसावी बुनियादों पर, आबरूमंदाना बुनियादों पर बेहतरीन ताल्लुकात से के अगले मरहले में ये होना चाहिए कि रीजन के जो दीगर मुल्क हैं, जैसे श्रीलंका है, जैसे म्यांमार है, जैसे भूटान है, जैसे नेपाल है, जैसे मालदीव है, बेशक वो छोटे हैं रकबे में या आबादी में या फिर बड़े हैं,
ان کو پوری عزت کے ساتھ، تکریم کے ساتھ، پورے ریگارڈ کے ساتھ خطے میں گرو کرنے کا موقع دیا جائے، انٹرنیشنل کمیونٹی میں اپنا رول پلے کرنے کا موقع دیا جائے مل کر، اور اس طرح کی سازشوں کو ناکام بنایا جائے جو سارک کو ناکام بنا کے اختیار کی گئی ہیں۔ اور یہی چیلنجز ہیں پاکستان اور بنگلہ دیش کے لیے، یہ بڑے چیلنجز ہیں جو ریجنل کے جو آج ہمارا موضوع بھی ہے کہ چیلنج کیا ہے پاکستان اور بنگلہ دیش کو۔ ایک تو یہ ہے کہ باہمی تعلقات کو اچھا کرنا، اور دوسرا یہ ہے کہ ریجن میں پیس اینڈ سیکیورٹی اینڈ اسٹیبلٹی کے لیے مل کر کام کرنا، اور جو دیگر ریاستیں ہیں اس خطے کی ان کو ساتھ لے کر چلنا۔ اور اگر انڈیا بھی اپنی ہوش مندی میں آ جائے اور اس کی مدہوشی کا خاتمہ ہو جائے انڈیا پر مسلط لوگوں کو، تو انڈیا کو بھی ساتھ چلنے میں کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لیکن کیا کیا جائے؟ انڈیا کا مسئلہ بڑا خراب ہے۔ پچھلے 10-11 سال سے انڈیا کے اوپر جو ڈومیننٹ پاور ہے، جو پولیٹیکل پاور ڈومیننٹ ہے، وہ انڈر دا امبریلا آف RSS ایکسٹریمزم سے باہر آنے کو تیار نہیں ہے۔ اب دیکھیں نا ذرا ایک منظر کشی ہے، پرائم منسٹر ہیں نریندر مودی، وزیر داخلہ ہیں امت شاہ، اور جو سب سے بڑی ریاست ہے آبادی کے لحاظ سے انڈیا کی، UP، اس کے جو چیف منسٹر ہیں وہ یوگی آدتیہ ناتھ ہیں۔ آپ ان سب کی گفتگویں سن لیں، ان کا پریویس پولیٹیکل ٹریک دیکھ لیں، اور جہاں سے ان کا خمیر اٹھا ہے، یعنی جہاں سے انہوں نے تربیت لی ہے RSS سے، BJP سے، وہاں پہ سوائے ہندو ایکسٹریمزم کے کچھ بھی نہیں ہے۔ RSS کا تو کھلا نہ رہا ہے، اور اب انڈیا کے اندر باقاعدہ ایک تحریک ہے اس چیز کی کہ ہم نے بھارت کو ہندو راشٹر اسٹیٹ بنانا ہے۔ وہ بھارت کے اندر جو غیر مسلم، غیر ہندو اقلیتیں ہیں ان کو برداشت کرنے کو تیار نہیں ہے۔ ہمارے ایک دوست نے بات کی ہے کہ وہ جو وقف املاک کا ہے اس کے اوپر بھی ولاگ ہونا چاہیے، اور ہم کریں گے انشاءاللہ اس کے اوپر بات ود ان ڈیز، اس تفصیلی بات ہوگی کہ یہ کیا بل ہے اور اس کے اوپر ہو کیا رہا ہے۔ اس بل نے انڈیا میں ایک بڑی بے یقینی کی فضا پیدا کر دی۔ پتہ نہیں کیا ایجنڈا ہے ان لوگوں کا، اتنی ایکسٹریمزم ہے کہ یہ مسجدوں کو کھود رہے ہیں، ان کی بنیادیں کھود رہے ہیں کہ نیچے سے مندر برآمد کر رہے ہیں۔ بھائی آپ کے جو پہلے اتنے مندر ہیں انڈیا میں، ان کا تکریم کریں، ان کا احترام کریں، وہاں عبادت کریں جا کے، مسجدیں توڑنے والا کام نہ کریں۔ کسی دوسرے کی عبادت گاہ کو توڑ کر خود عبادت کرنا یہ سب سے بڑا پاپ ہے اور سب سے بڑا جرم ہے جو آپ لوگ کر رہے ہیں، اور آپ کے یہ جو کارنامے ہیں اور یہ جو سوچ ہے، اور ویسے بھی سیدھی سی بات ہے کہ جو جیسی نیت ہوتی ہے ویسے ہی مراد ہوتی ہے۔ انما الاعمال بالنیات، عملوں کا دار و مدار نیتوں پر ہوتا ہے۔ ہندوازم میں بھی یہی بات ہے کہ نیت کی مراد ہے، تو عمل جو ہے وہ نیت سے پھوٹتا ہے، اور آپ جس نیت کے ساتھ انڈیا پر مسلط ہیں اس کے نتیجے میں انڈیا کو استحکام ملنے والا نہیں ہے۔ انڈیا کی سلامتی کی ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ کشمیر کی بات آپ کرتے ہیں تو کشمیر تو بہت دور کی بات ہے، ایون انڈیا کو انٹیکٹ رکھنا ایک بہت بڑا چیلنج بن جائے گا جو انڈین لورز ہیں ان کے لیے، جو انڈیا کے اعتدال پسند حلقے ہیں ان کے لیے۔ تو یہ سوچنے کی بات ہے، اس پر ضرور سوچیں، انڈیا کے معتدل حلقے اس کو ضرور سوچیں کہ اس طرح کی سوچ کے ساتھ ڈومیننٹ پاورز جو سی ہیں وہ انڈیا کو کس سمت میں لے کر جا رہی ہیں، وہ انڈیا کو کس حادثے کا شکار کر سکتی ہیں۔ یہ بہت ہی کنسرننگ میٹر ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، مزید بات کریں گے بنگلہ دیش میں پاکستان کی فارن سیکٹری پر، بنگلہ دیش کے ایکسپیکٹڈ وزٹ کی، پاکستان وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم کی، اور انڈیا کی اور انڈیا میں وقف املاک کے اوپر۔ بہت شکریہ۔